आराफ एक जगह का नाम है, यानी जन्नत और दोज़ख के बीच में जो हिस्सा है उसे आराफ कहा जाता है। उसका तज़किरा आज आया हुआ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो आयात बय्यिनात फरमाई हैं वो यकीनन एक मुसलमान जिसे जन्नत में जाने का शौक़ हो वो तड़प जाएगा। वनादा अस्हाबुल जन्नति अस्हाबन नार, सबसे पहले जब हिसाब किताब हो जाएगा, जन्नती चले जाएंगे जन्नत में, दोज़खी दोज़ख में, बीच में आराफ जो जगह है वहाँ पर कुछ लोग होंगे। फरमा रहा है रब्बे ज़ुल जलाल कि जन्नती दोज़खियों को पुकारेंगे, वनादा अस्हाबुल जन्नति अस्हाबन नार, दोज़ख वालों को पुकार करके कहेंगे अन वजदना रब्बुना वअदना हक्का, वनादा अस्हाबुल जन्नति अस्हाबन नारी अन क़द वजदना, यानी कि हमने हमारे रब का किया हुआ वादा तो सही पा लिया, हमको जो हमारे रब ने वादा किया था वो तो हमने पा लिया। तो पूछते हैं जन्नती लोग फअल वजदतुम वअद रब्बुकुम हक्का, तुम्हारा खुदा जो दुनिया में तुमको वादा किया था क्या तुम भी वो पा चुके हो? कौन सवाल कर रहा है? जन्नती दोज़खियों को पुकार कर कहेंगे हमारे रब ने जो हमको वादा किया था दुनिया में वो चीज़ तो मिल गई, हमें दे दिया गया, हम जन्नत में आ गए। तुमको तुम्हारे खुदाओं ने जो वादा किया था क्या वो मिला? वो सिवाय अफसोस के और कुछ नहीं कर सकेंगे उस दिन। बल्कि आयत में है फ़हल लना मिन शुफ़अआ फ़यशफ़अू लना औ नुरद्दु फ़नअमल ग़ैरल्लज़ी कुन्ना नअमल, वो अल्लाह की बारगाह में कहेंगे कि अल्लाह या तो हमें वापस लौटा दे, हम अच्छे अमल करके आएंगे। और एक आयत में लो अन्न लना कर्रतन फ़नकून मिनल मुमिनीन, एक बार पलटने का मौका दे दे दुनिया में, हम ईमान लेकर आ जाएंगे। रब तबारक व तआला फरमाएगा आज दारुल जज़ा है, ये जज़ा का घर है, यौमुल जज़ा है। यहाँ अमल अब नहीं काम आएगा, अब किसी का कोई अमल यहाँ नहीं होगा, जो करना था वो तुम्हें दुनिया के लिए भेजा गया था। कुरान पाक में जगह जगह पर अल्लाह ताला ने इसी बात की तो तंबीह फरमाई, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, उसने ज़िंदगी और मौत तुम्हें इसलिए दी है ताकि तुमको वो आजमाए कि तुम में से अच्छे अमल वाला कौन है। हर एक को यहाँ पर दुनियावी ऐश की पड़ी है। उमूमन दुनिया जिसके सीने पर, जिसके दिल पर गालिब आ जाती है, उसे उलमा की बातें बहुत कड़वी लगती हैं कि हमेशा ये दुनिया तर्क करने की बात करते हैं, ये हमेशा दुनिया से दूरी की बात करते हैं। तो ये जो कड़वाहट लगती है ये नफ्स के गलबे की वजह से है। मेरे अजीज़ों, फिर वो दिन जब आएगा क़यामत के दिन, उसकी कई तफसीलात अल्लाह ने फरमाई। अगर मैं क़यामत की आयतें पढ़ूं तो कम से कम 100 आयतें तो पढ़ सकते हैं अभी। ये छोटी सी महफिल में इतनी तफसील से मैं क्या अर्ज़ करूं। जो पछताता है उस दिन, अफसोस करने वाला, क्या क्या कह कर के पछताता है। कभी तो कहेगा यक़ुलुल काफ़िरु या लैतनी कुन्तु तुराबा, ऐ काश मैं मिट्टी बन गया होता तो अच्छा होता था। उस दिन तमन्ना वो करेगा कि मुझे पत्थर बना दिया गया होता, मिट्टी बना दिया गया होता तो अच्छा होता, मेरा आज हिसाब तो नहीं होता। और पछताने के अलावा कुछ नहीं। फिर कभी दोस्तों की वजह से पकड़ा गया होगा, दोज़ख की तरफ खींचा जा रहा होगा, तब वो कहेगा या वैलता लैतनी लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला, ऐ काश मैं फलां को अपना दोस्त नहीं बनाया होता तो अच्छा होता। तो काश ये सब वहाँ पर करने से बेहतर है कि आज अगर तुम्हें कोई इस्लाह की तरफ बुला रहा है तो वक्ती ऐश की तरफ न जाते हुए हमेशा के ऐश की तरफ देखो। दुनिया सोए हुए पर भी गुजरती है, बैठे हुए पर भी गुजरती है, बीमार पर भी गुजर जाती है, सेहतमंद पर भी गुजर जाती है। किसी के लिए दुनिया रुकी? क्या तुम्हारे लिए वक्त रुका?
जब बचपन से तुम जवान हुए, जवानी से बुढ़ापा आया, हर एक पर तो दुनिया के ये दिनों रात गुजर ही जाएंगे और सबको ये यकीन है। और वो आयत भी आज हमने पढ़ी, वलिकुल्लि उम्मतिन अजल इदा जाअ अजलुहुम फला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून। हर एक के लिए हमने एक मुकर्रर टाइम रखा है कि जब वो वक्त आ जाता है तो ना एक लम्हा पीछे ना एक लम्हा ताखीर से, उसे उसी वक्त मौत आ जाएगी। अब फिर मौत के वक्त भी एक बदकार आदमी, गुनहगार पछताता है, क्या कहता है, अय्याति अहदकुमुल मौत फयक़ूल रब्बी लौला अख़रतनी इला अजलिन क़रीब फ़अस्सद्दक़ व अकुम मिनस सालिहीन। मौत जब करीब आती है तब कहता है, लौला अख़रतनी इला अजलिन क़रीब, थोड़ा सा और वक्त मुझे बढ़ा के दे दे मौला, थोड़ा और आगे कर दे, फ़अस्सद्दक़, मैं सच्चा बन जाऊंगा, व अकुम मिनस सालिहीन, और सालिहीन में से बन जाऊंगा मैं। लेकिन उस वक्त फरिश्ते तुम्हारे सिराने पर खड़े हो चुके होंगे। ये नरखरे का वक्त होता है जब मलकुल मौत पैगाम लेकर आ चुके होंगे। हर मरने वाला उस वक्त मोहलत मांग रहा होता है कि मुझे थोड़ा सा वक्त दे दिया जाए। इला अजलिन करीब कहा गया कुरान में, थोड़ा करीब और थोड़ा सा। ये तूले अमल इंसान को तबाह कर देता है मेरे अजीजों। अगर रब तबारक व तआला तुम्हें बता भी दे कि तुम्हारी मौत 100 साल के बाद आने वाली है, तब भी वो बंदा तौबा की तरफ बहुत कम आता है, क्योंकि दुनिया गालिब जब हो जाती है तो मौत उसके सर पर आ चुकी होती है, तब तक उसे तौबा की तौफीक नहीं मिलती। इसीलिए कर जवानी में तौबा। मुफ्ती आज़म हिंद रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया कि फिर बुढ़ापा काम नहीं आता, जो इबादत करनी है वो जवानी में कर ले। अब यहाँ पर एक शख्स को अल्लाह ताला ने ये मोहलत दिया भी था 100 साल की, उसे बताया भी गया था कि तेरी उम्र इतनी होगी और इस वक्त तू मरेगा। तो उसने सोचा मेरे पास 100 साल है, 90 साल खूब ऐश किया, आखिरी के 10 साल तस्बीह पढ़ लेंगे, रब को मना लेंगे। आखिरी के 10 साल 90 साल, क्योंकि एग्जैक्ट उसे बताया गया है, हम में से तो किसी को बताया नहीं गया, लेकिन जिसको बताया गया उसने भी 90 साल ऐश किया, सोचा आखिरी 10 साल इबादत कर लूँगा। जब 90 साल की उम्र हो गई, अब आखिरी के जब 10 साल गुजरने वाले थे तो दुनिया उसके पास बहुत फैल चुकी थी, जायदादें जमा कर चुका था, औलाद कसरत से थी, उसमें मशगूल हुआ। फिर उसने सोचा 10 साल तो बहुत होते हैं और 9 साल दुनिया के काम काज में मसरूफ़ रहेंगे, आखिरी 1 साल देख लेंगे, इबादत कर लेंगे। रब तो मौत से थोड़ी देर पहले भी किए जाने वाले तौबा को कबूल करता है। तो आखिरी के जो 10 साल थे उसमें भी 9 साल उसने बिता दिए दुनियावी ऐशो आराम में। 9 साल गुजरने के बाद फिर आखिरी साल पहुंचा, उसे मालूम है कि ये मेरी ज़िंदगी का आखिरी साल है। उसके बावजूद उसने ये सोचा कि साल में 12 महीने होते हैं, 11 महीने और आखिरी महीने में, आखिरी महीने के बाद फिर वो आखिरी दिन भी आ गया। जब आखिरी दिन आया तब वो तौबा करने की गरज से बैठा था। अब जुबान हिलना बंद हो चुकी थी, हाथ और पैर अमल करने से कासिर हो चुके थे। तो इंसान को तूले अमल यानी लंबी मुद्दत भी दे दी जाए, अभी करूँगा अभी करूँगा, ये चीज़ इंसान को तबाह बर्बाद कर देती है। ए अजीज़ों, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 5 चीज़ों में ताख़ीर करना गुनाह है, ताख़ीर मत करना। कहा, पूछा गया वो कौन सी चीज़ है? अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब गुनाह हो जाए तो तौबा करने में ताख़ीर मत करना, उसी वक्त तौबा कर लो, उसी दिन तौबा कर लो। ये मत सोचना कि और थोड़े से दिन गुजर जाए, जुम्मा आने दो मैं तौबा कर लूँगा, शब कदर आने दो सब मिला के तौबा कर लूँगा, क्या खबर कि तुम्हें सब चीज़ें दी जाएंगी कि नहीं। दूसरी चीज़ रसूल मुख्तार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब नमाज का वक्त हो जाए, जब नमाज का वक्त हो जाए तो नमाज पढ़ने में ताख़ीर ना करना। यानी लोग ये कहते हैं नमाज का टाइम हो गया, अभी तो बहुत टाइम है, आखिरी टाइम पे पढ़ लूँगा। जिस तरह इसको ताख़ीर करते जाओगे तुम्हारे ऊपर गुनाह बढ़ता जाएगा। कर्ज लो तो अदा करने में ताख़ीर मत करना,
اور جب بچیاں بالغ ہو جائیں تو نکاح میں تاخیر مت کرنا. آخری چیز، جب کسی کی موت ہو جائے تو جنازہ اٹھانے میں تاخیر مت کرنا، جلدی سے اسے پہنچا دو. یہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اسی طرح یہ بھی فرمایا کہ 3 چیزوں کو غنیمت جانو. 3 چیزوں کو غنیمت جانو، یعنی سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ کی تمہارے اوپر یہ نعمتیں موجود ہیں. کون سی 3 چیزیں؟ فرمایا کہ آج صحت ہے تمہارے پاس تو صحت پر شکر کرو بیماری آنے سے پہلے. بیماری آنے سے پہلے صحت کی قدر کرو. دوسری چیز فرماتے ہیں جوانی اگر آج تیرے پاس ہے تو بڑھاپا آنے سے پہلے قدر کر لے، اس کو غنیمت جانو. تیسری چیز میرے آقا فرماتے ہیں آج تو زندہ ہے، مرنے سے پہلے اس کی قدر کر لے. زندگی کو موت سے پہلے غنیمت جانو. یہ ساری چیزیں ایسی ہیں میرے عزیزوں، کفار و مشرکین کو انہی چیزوں نے ورغلا دیا، بہکا دیا. وہ آج جھوٹے خداؤں کی عبادت میں مشغول اور باطل خداؤں کے سامنے سر بسجود گمراہی کی موت مر جاتے ہیں، اور قیامت کے دن پھر انہیں اٹھایا جاتا ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے کئی جگہوں پر آیتیں ان کفار و مشرکین کے متعلق یہ فرمایا ہے. تو جنتی ان کو پکاریں گے فَهَلْ وَجَدْتُمْ وَعْدَ رَبُّكُمْ حَقًّا، یعنی کیا تم نے بھی اپنے رب کا کیا ہوا وعدہ صحیح پا لیا؟ اس کے 2 معنی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کے لیے وعدہ کیا ہے کہ جہنم میں بھیجے گا. اب یہاں رب سے مراد حقیقی رب ہے تو وہ کافر کہیں گے ہاں رب نے جو وعدہ کیا تھا کہ ہم کو جہنم میں بھیجے گا اس نے اپنا وعدہ پورا کر لیا، پورا ہو گیا ہے اور ہمیں اوندھے منہ دوزخ میں ڈالا جا رہا ہے. تو میرے عزیزو سورۃ الاعراف میں تفصیل سے اللہ تعالیٰ نے جنتیوں کا ذکر اور جہنمیوں کا ذکر فرمایا ہے، اور شیطان کثرت سے یہ کوشش کرے گا کہ سارے لوگوں کو جہنم میں بھر دوں. وہ بھی شروع کے صفحات میں سورہ اعراف کے حضرت آدم علیہ السلام کی ولادت کے بعد جو معاملات ہوئے تھے وہ شیطان کے ساتھ اس کا پورا تفصیل سے ذکر آیا ہے. آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا مٹی سے گوند کر کے ان کی شکل بنائی گئی. پھر اس کے بعد جب ان کے جسم میں روح ڈالی گئی تو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو سامنے رکھ کر سارے ملائکہ جتنے فرشتے تھے سب سے کہا اسجدوا لآدم، آدم کو سجدہ کرو. تو یہ جو سجدہ تھا وہ عبادت کا سجدہ نہیں، سجدہ تو صرف اللہ کے لیے. یہاں جو سجدہ تھا وہ تعظیم کا سجدہ تھا. وہ تعظیم کا سجدہ بھی ہماری شریعت میں جائز نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پاک میں تعظیم کے لیے بھی کسی کا سجدہ کرنا جائز نہیں. وہ پہلے شریعتوں میں تھا، آدم علیہ السلام کی شریعت میں تھا، یوسف علیہ السلام کی شریعت میں تھا. ان کی شریعتوں میں تعظیم کے لیے سجدہ کرنا جائز تھا. تو فرشتوں کو سجدہ کروایا گیا. ابلیس کون تھا اس کی تحقیق الگ ہے. وَكَانَ مِنَ الْجِنِّ، قرآن کہتا ہے وہ جنات میں سے تھا، لیکن فرشتوں کو تعلیم دیا کرتا تھا. برسوں عبادت کیا رب تعالیٰ کی اس نے، 1-2 سال نہیں بلکہ بعض روایات بتاتی ہیں کہ 1 کروڑ سال سے زیادہ عبادت کیا ہے. اور اس کے سجدے اگر روئے زمین پر پھیلا دیے جائیں تو ایک رائی کے دانے کے برابر بھی جگہ باقی نہیں رہے گی، اتنے سجدے کیے. صرف غرور آیا دل میں اس بات کا کہ مجھے آگ سے بنایا ہے رب تعالیٰ نے اور اس آدم کو مٹی سے بنایا گیا، مٹی کے سامنے آگ کیسے جھک جائے. اس نے یہ نہیں دیکھا کہ حکم کس کا تھا، اس نے اپنی حیثیت کو دیکھا. اور اللہ رب العزت نے فرمایا جا تو راندہ بارگاہ ہو گیا، مردود ہے تو. تو اس نے کہا انظرنی الی یوم یبعثون، مجھے قیامت تک کی مہلت دے دے، مجھے لمبی عمر دے دے. قال انک من المنظرین، اللہ فرماتا ہے ٹھیک ہے جا، تجھے مہلت دے دیا، تجھے طاقت بھی دیا، عمر بھی دیا، قیامت تک تو زندہ رہ. پھر وہ کیا کہتا ہے قال فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطک المستقیم. اب چیلنج کر رہا ہے رب تعالیٰ سے کہ اے رب ذوالجلال اب میں تیرے سیدھے راستے پر بیٹھ جاؤں گا، سیدھے راستے پر بیٹھ جاؤں گا. ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین. پھر جو بھی تیرے سیدھے راستے پر چلے گا بندہ تیرا،
میں کبھی اس کے پیچھے سے، کبھی اس کے سامنے سے، کبھی دائیں کبھی بائیں سے آ کر اسے اس راستے سے ہٹا دوں گا. اللہ سے وہ کہہ رہا ہے. اور پھر آخر میں جو وہ جملہ ہے، توجہ چاہتا ہوں، وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، اے مولا تیرے بندوں میں شکر کرنے والے تو نہیں پائے گا، شکر کرنے والے بندے نہیں ہوں گے اس میں. یہ چیز صحیح ہے کہ ہمارے درمیان شکر کرنے والے بندے بہت کم ہیں. جو چیز ہے اس کا شکر نہیں کیا جاتا، جو نہیں ہے اس کی شکایت ضرور کی جاتی ہے. کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ سب کو بتاتے گھوم رہے ہوں کہ الحمدللہ میں صحت یاب ہوں، الحمدللہ میں صحت یاب ہوں؟ ایسا بہت کم ہوتا ہے. الحمدللہ میرے گھر میں ساری چیزیں. ہاں بیماری ہو جائے تو کئی لوگوں کو ہم بتاتے ہیں بیماری ایسی ہو گئی ہے، بیماری فلاں ہے، گھر میں ایسا چل رہا ہے، ویسا چل رہا ہے. تو بندہ ہمیشہ مصیبتوں کا ذکر کرتا ہے اور نعمتوں کی قدر نہیں کرتا، جبکہ رب تعالیٰ فرماتا ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، تم اگر شکر کرو میں تمہیں زیادہ دوں گا. یہاں شیطان ابلیس لعین یہ چاہتا ہے کہ جو بھی اس صراط مستقیم پر آئے گا اسے وہ بہکائے گا. میرے عزیزو، آج میں تنبیہاً کچھ باتیں عرض کرنا چاہوں گا. شیطان ہم کہتے ہیں تقریباً دنیا کے اکثر مذہب میں، اکثر دین جو ہے سب کے ہاں شیطان کا ایک تصور ہے. ڈیول کہتے ہیں یا سیٹن کہتے ہیں، کسی بھی طرح سے کسی نام سے ہر قوم ایک بات مانتی ہے کہ ایک برائی کی طاقت ہے دنیا میں جو برائی کرواتی ہے. ہمارے اسلامی عقیدے کے اعتبار سے شیطان اس کی ایک اپنی ذات ہے، اللہ نے اسے بھی بنایا ہے اور اسے قوت دی ہے، طاقت دی ہے. وہ انسانوں کے ساتھ جو کچھ کرنا چاہے کرے، صرف آزمائش کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسے طاقت دی ہے. کبھی یہ مت سمجھنا کہ شیطان کے پاس بہت طاقت ہے تو میں اس کی پوجا میں لگ جاؤں. یہی دھوکہ کچھ ایسے لوگوں کو ہوا جو آج دنیا میں عبدۃ الشیاطین سے مشہور ہیں.